Assalamu alaikum everyone. I hope you all are doing great. Myself is Zubia Ishwaq. Today I will talk about Minnesota Multifaceted Personality Inventory, that is MMPI. इस वीडियो में मैं आपको MMPI का इंट्रोडक्शन और इसके बाद मैनुअल से इंटरप्रिटेशन के बारे में गाइड करूँगी. फर्स्टली MMPI की डेवलपमेंट के बारे में कि MMPI की डेवलपमेंट कब हुई, एंड देन इसके बाद इसके रेशनल के बारे में, इसके पर्पस के बारे में. देन हम MMPI के डिफरेंट वर्जन्स हैं, हम उन वर्जन के बारे में डिस्कस करेंगे. देन हम MMPI की वैलिडिटी स्केल्स एंड देन क्लिनिकल स्केल्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे. फर्स्ट हेडिंग जो हमारे पास है वो है डेवलपमेंट ऑफ MMPI. MMPI originally created by Hathaway and McCandless in 1940. MMPI फर्स्ट टाइम जो इंट्रोड्यूस करवाया था, ये डेवलप किया था, वो हैथवे एंड मैककेनले ने 1940 में किया था. इसके बाद MMPI को एज आ क्लिनिकल पर्सनैलिटी इन्वेंट्री के तौर पर यूज़ किया जाता रहा. अगर हम टिल द डेट बात करें तो MMPI पे हमारे पास इस वक्त 10,000 पब्लिक रिसर्चेस मौजूद हैं जो कि वक्त के साथ साथ बढ़ती जा रही हैं. देन हमारे पास जो नेक्स्ट हेडिंग है वो है रैशनल की, मीन्स पर्पस ऑफ MMPI. MMPI is a standardized questionnaire designed to gather a broad spectrum of self-descriptions. These responses are then scored to provide a quantitative assessment of an individual's emotional adjustment and their approach to test taking. Basically, MMPI individual level पे emotional adjustment and test टेकिंग एटीट्यूड के बारे में हमें स्क्रीनिंग दे रहा होता है. वैसे तो MMPI हमें पर्सनैलिटी के डिफरेंट एस्पेक्ट्स के बारे में गाइड करता है, पर यहाँ पे ना सिर्फ MMPI हमें पर्सनैलिटी के डिफरेंट एस्पेक्ट्स के बारे में गाइड करता है, उसके साथ साथ हमें ये बताता है कि जो टेस्ट टेकर का एटीट्यूड क्या था उस टेस्ट को लेते हुए. ओके, सो नेक्स्ट हेडिंग हमारे पास है वर्जन्स की. अगर हम MMPI के वर्जन्स की बात करें तो उसमें डिफरेंट वर्जन्स आते हैं, लाइक MMPI-2, MMI-2-RF मीन्स रिस्ट्रक्चर्ड फॉर्म, then MMPA adolescents, then MMPI-ARF and then MMP3. इसमें जो फर्स्ट वर्जन आता है MMPI-2, इसके बारे में अगर हम बात करें तो ये रिवाइज्ड एडिशन है ओरिजिनल MMPI का, जो कि 2008 में रिलीज़ किया गया. इस वर्जन में टोटल 567 आइटम्स हैं और क्लाइंट को इसको कंप्लीट करने में एक या दो घंटे लगते हैं. और अगर हम इसमें एज की बात करें तो ये 18 से ऊपर के जो लोग हैं वो इसको कर सकते हैं, मींस एडल्ट्स. देन हमारे पास जो अगला वर्जन है वो है MMI-2-RF रिस्ट्रक्चर्ड फॉर्म, जो कि 2008 में रिलीज़ किया गया और इसके 338 आइटम्स हैं और क्लाइंट को इसको कंप्लीट करने में ऑलमोस्ट 40 to 50 मिनट्स लगते हैं. और ये बहुत कॉमनली यूज़ किया जाने वाला टेस्ट है ड्यू टू इट्स एक्सटेंसिव रिसर्च बेस एंड वाइड स्प्रेड फैमिलियरिटी अमंग साइकोलॉजिस्ट. तो थर्ड वर्जन है वो है MMPA एडोलेसेंट्स, क्रिएट किया गया था एडोलेसेंट्स के लिए. 14 to 18 इसमें एज रिक्वायर्ड होती है और ये 1992 में पब्लिश किया गया था विथ 478 आइटम्स. इस टेस्ट को पब्लिश करने का जो मेन पर्पस था वो ये था कि एडोलेसेंट्स की पर्सनालिटी, बिहेवियरल डिफ़िकल्टीज़ और साइकोपैथोलॉजी को किस तरह मज़ीद इन्हेंस किया जाए या मेजर किया जाए. ओके, सो नेक्स्ट वर्जन है MMPI का हमारे पास है MMPI-ARF रिस्ट्रक्चर्ड फॉर्म. ये वाला वर्जन जो है पब्लिश हुआ था 2016 में और ये वर्जन शॉर्टर है एज़ कम्पेयर टू अदर MMPI वर्जन्स और क्लाइंट को इसको कंप्लीट करने में 25 to 45 मिनट्स लगते हैं. देन हमारे पास जो अगला वर्जन MMPI का है वो है MMP3. MMP3
لیٹسٹ ورژن ہے جو کہ پبلش کیا گیا 2020 میں، اور کلائنٹ کو اس کو کمپلیٹ کرنے میں 25 to 50 منٹس لگتے ہیں۔ MMP3 کا یہ جو ورژن ہے یہ کینیڈا کے فارمیٹ میں انگلش، فرینچ، اسپینش میں موجود ہے۔ اوکے، سو نیکسٹ ہیڈنگ ہمارے پاس ویلیڈیٹی اسکیلس کی ہے۔ اگر ہم ویلیڈیٹی اسکیلس کے بارے میں بات کریں تو ویلیڈیٹی اسکیلس کلائنٹ کی آنسر کی ایکوریسی کو چیک کرنے کے لیے یوز کیے جاتے ہیں۔ ویلیڈیٹی اسکیلس میں ہمارے پاس ایل، لائی اسکیل، کے اسکیل اینڈ ایف اسکیل انکلوڈ ہے۔ اس میں جو فرسٹ اسکیل ہے ایل، لائی اسکیل، ہم اس کو ڈسکس کرتے ہیں۔ بیسیکلی جو لائی اسکیل ہے، ایل اسکیل ہے، یہ انڈیکیٹ کرتا ہے کہ کلائنٹ کس قدر اپنے آپ کو ان ریئلسٹک مینرز میں شو کر رہا ہے۔ اگر اس میں کلائنٹ کا ہائی اسکور آتا ہے تو اٹس مین کلائنٹ اوورلی آئیڈیلائزڈ اینڈ پرفیکشنسٹ ہے، اینڈ اگر اس میں کلائنٹ کا لو اسکور آتا ہے تو اٹس مینس کلائنٹ نے اپنے آنسر بہت کیجول وے میں ہانیسٹلی جو دیے ہیں، رسپانس کیے ہیں۔ اور نیکسٹ ہمارے پاس جو اگلا اسکیل ہے وہ ہے کے اسکیل۔ کے اسکیل بیسیکلی ڈیزائن کیا گیا تھا ریلیشن شپ اینڈ سیلف کنٹرول کے لیے۔ کے اسکیل میں ہم ڈیفینسونیس کے پوائنٹ آف ویو کو دیکھتے ہیں کہ اس میں کلائنٹ اپنے آپ کو کتنا اوورلی پازیٹیو شو کروا رہا ہے۔ اوبویسلی جب کلائنٹ ڈیفینسو ہوگا تو وہ اپنے آپ کو بہت زیادہ پازیٹیو پورٹری کروائے گا، بہت زیادہ پازیٹیو وے میں شو کروائے گا۔ تو اگر اس میں کلائنٹ کا ہائی اسکور آتا ہے لائک 65 to 75 سے ابو آتا ہے تو یہ انڈیکیٹ کرتا ہے کہ کلائنٹ اپنے آپ کو بہت زیادہ پازیٹیو اور بہت ڈیفینسو شو کروا رہا ہے، ڈیفینسو ہے کلائنٹ۔ اور اگر اس میں لو اسکور آ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایگزیجریٹڈ پیتھولوجی، کہ کلائنٹ جو ہے وہ ایگزیجریٹ کر رہا ہے، لائک وہ ان چیزوں پہ نیگیٹو رسپانس دے رہا ہے جن پہ باقی لوگ پازیٹیو رسپانس دیتے ہیں۔ اوکے، سو نیکسٹ اسکیل ہمارے پاس ہے ایف اسکیل۔ اچھا، بیسیکلی جو ایف اسکیل ہے یہ پرسنالٹی اسکیل تو نہیں ہے، بٹ یہ پھر بھی ویلیڈیٹی کا جو چیک دیتے ہیں جس کی بیسس پہ ہم باقی اسکیلس پہ اس کی ویلیوز کو انٹرپریٹ کرتے ہوئے ویلیڈیٹی اسکیلس کی ویلیوز کو ذہن میں رکھ سکتے ہیں اور اس کے اکارڈنگلی ہم ڈائگنوز کر سکتے ہیں۔ اچھا، جب ایف اسکیل میں کلائنٹ کا اگر ہائی اسکور آ جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کلائنٹ اپنے آپ کو ورس کنڈیشن میں شو کر ہے جبکہ وہ ایکچولی میں نہیں ہے، اور اگر اس میں جتنے آئٹمز غلط ہوں گے تو اس سے ہمارا جو ٹیسٹ ہے وہ انویلڈ ہو جائے گا۔ اگر تو اس میں پھر کلائنٹ کا ایف اسکیل میں لو اسکور آ جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کلائنٹ نے ریشنل رسپانس کیے ہیں۔